अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज हम जिस मौजू पे बात करेंगे उसे कहते हैं पोलीयूरिया, यानी कि पेशाब की कसरत। दोस्तों, इसकी वजूहात में शुगर, टेंशन, मसाने का कमज़ोर हो जाना, गुस्सा वगैरह या घबरा जाना, ये मुख्तलिफ वजूहात हैं जिसकी वजह से बार बार पेशाब आता है और पेशाब की हाजत होती है। दोस्तों, चंद एक अद्वियात होम्योपैथी की जिनके बारे में हम बात करेंगे कि अगर इस किस्म का मरीज़ हो तो हम कौन कौन सी अद्वियात किन किन अलामात पे इस्तेमाल करवा सकते हैं। तो सबसे पहली दवा है अल्फल्फा। अल्फल्फा एक ऐसी दवा है जिसमें पेशाब बकसरत आता है और इसकी हाजत बार बार होती है और जिस्म में कमज़ोरी होना शुरू होती है। जैसे कि आप जानते हैं कि अल्फल्फा एक ऐसी दवा है जो जिस्म को ताकत देती है और जिस्म में नातवानी लाती है, भूख बढ़ाती है और जिस्म का वज़न भी बेहतर करती है। तो दोस्तों, इसमें पेशाब की हाजत भी बार बार होती है और पेशाब बहुत ज़्यादा मिक़दार में आता है। इसके बाद जो दवा है वो है एलोमिना। एलोमिना में पेशाब की बार बार हाजत होती है, लेकिन मरीज़ पेशाब को खारिज करने के लिए उसको इंतज़ार करना पड़ता है। हाजत होती है लेकिन पेशाब आता नहीं। पेशाब आए तो जब पेशाब करने जाता है तो उसे काफ़ी इंतज़ार करना पड़ता है। उसके बाद पेशाब का अखराज शुरू होता है। पेशाब में जलन और कभी कभी इसमें पी भी आती है। और एलोमिना, जैसे कि आप जानते हैं कि इसके मरीज़ को गर्मी ज़्यादा लगती है, इसे सख्त कब्ज़ होती है और जिस तरह पेशाब का इंतज़ार करना पड़ता है इसी तरह बहाने में भी काफ़ी ज़्यादा टाइम इसे सर्व करना पड़ता है। और छोटे बच्चों की कब्ज़ के लिए ये एक ख़ास दवा है। और इसके बाद हम बात करते हैं अर्जेंटम नाइट्रिकम। अर्जेंटम नाइट्रिकम में भी पेशाब बकसरत और बार बार इसकी हाजत होती है। पेशाब आता भी ज़्यादा है और बार बार इसकी हाजत होती है। जैसा कि आप जानते हैं कि इस मरीज़ में सेल्फ़ कॉन्फिडेंस की कमी होती है, जल्दी घबरा जाता है और मीठी चीज़ें ज़्यादा पसंद करता है, पेट में हवा होती है और ऊंचे ऊंचे डकार लेता है। दोस्तों, अगर इस किस्म का मरीज़ हो तो हम अर्जेंटम नाइट्रिकम देकर इसका पोलीयूरिया ठीक कर सकते हैं। कास्टिकम भी आप जानते हैं कि एक फालिजदा दवा है कि फालिज में बहुत एक मददगार दवा है। तो अगर मसाने की वीकनेस की वजह से पेशाब बार बार आए और ख़ास तौर पर मरीज़ को पेशाब की हाजत रात के वक्त हो तो हम और रात को भी बार बार उसे पेशाब के लिए उठना पड़े तो कास्टिकम एक अच्छी दवा है। इसके मरीज़ को सर्दी लगती है और इसके जिस्म में अकड़ाव वगैरह शामिल होता है। इसकी आवाज़ भी बैठती है लेकिन वो सुबह के वक्त। उसके बाद है चैलिडोनियम। चैलिडोनियम एक ऐसी दवा है जिसमें हाजत बहुत जल्द होती है और बकसरत और झागदार पेशाब होता है। जब इंसान पेशाब करता है तो उसमें झाग बन जाती है। जब झाग बनती है तो उसकी दवा चैलिडोनियम होती है। चैलिडोनियम, जैसे कि आप जानते हैं कि ये हमारी जिगर की एक बहुत अच्छी दवा है। इसमें कब्ज़ होती है। इसके दाएं तरफ स्कैपुला के नीचे इसे दर्द होती है और मरीज़ को जिगर की अलामात अगर साथ हों और साथ पेशाब की तकलीफ़ ही हो और पेशाब में झाग आती हो तो हम चैलिडोनियम का इस्तेमाल करके मरीज़ को शफायाब कर सकते हैं। इसी तरीके से नक्स वोमिका का मरीज़, इससे भी पेशाब की बार बार हाजत होती है और साथ इससे बदहज़मी की शिकायत होती है। जैसा कि आप जानते हैं कि नक्स वोमिका में मुकाबलाबाजी बहुत ज़्यादा पाई जाती है। यह हसास होता है, दिन रात मेहनत करता है, ये ताकतवर चीज़ें ज़्यादा खाना पसंद करता है
تاکہ اس کے جسم میں انرجی بحال رہے۔ یہ شراب کواب اور سگریٹ نوشی وغیرہ اس میں عام ملوث ہوتا ہے اور اسے شدید غصہ آتا ہے اور سردی لگتی ہے اور نیند اس کی پراپر نہیں ہوتی۔ پہلے ٹائم اسے نیند تھوڑی سی آتی ہے، لیکن اگر وہ نہ سوئے تو جب وہ اٹھتا ہے، اٹھنے کا ٹائم ہوتا ہے صبح کے وقت، اسے شدید نیند آتی ہے اور جب وہ اٹھتا ہے تو تھکا ماندہ اور جسم ٹوٹتا ہوتا ہے اور اس کی زبان سامنے سے صاف اور اس کا پچھلا حصہ بیس اس کی گندی ہوتی ہے۔ اگر یہ علامات ہوں تو ہم نقص نکا دے کر اس قسم کے مریض کو شفا یاب کر سکتے ہیں، یعنی کہ پولیوریا ختم ہو جاتا ہے۔ اگنیشیا چائے اور شراب نوشی کے بعد جلد پیشاب آنے لگے تو یہ دعا اچھا کام کرتی ہے، بشرطیہ کہ اس مریض میں ہسٹیری علامات ہوں، یعنی کہ مریض میں ہسٹیریا پایا جاتا ہو، جسے باوگولا بھی کہتے ہیں، ایک گولا سا اٹھتا ہے اور حلق میں آتا ہے۔ یہ مریض تنہائی پسند ہوتا ہے اور دکھوں کا مارا ہوتا ہے اور یہ تنہائی پسند ہوتا ہے اور تنہائی میں بیٹھ کر اپنے دکھوں کو یاد کر کے آہیں بھرتا رہتا ہے۔ تو اگر اس قسم کا مریض ہو اور اسے پولیوریا کا بھی مسئلہ ہو تو اگنیشیا اچھا کام کرتی ہے۔ لیڈم بال کے مریض میں پیشاب بکثرت آتا ہے، لیکن کبھی کبھی پیشاب کا اخراج چلتے چلتے رک جاتا ہے۔ لیڈم بال کے مریض کو اگر کہیں بھی درد ہوگی تو اسے ٹھنڈے پانی سے سکون ملتا ہے اور یہی لیڈم بال کی ایک بہت بڑی علامت ہے۔ یہ گنٹھیے کی بہت اچھی دعا ہے۔ اس کا گنٹھیا پاؤں کے انگوٹھے سے شروع ہوتا ہے۔ اگر اسے جوڑوں کی درد بھی ہو اور ساتھ پیشاب کی کثرت ہو اور پیشاب چلتے چلتے رک جائے، یعنی کہ پیشاب کا اخراج رک جائے اور مریض کو سب چیزوں سے سکون ملے، خاص طور پر برونی پانی وغیرہ یعنی کہ لگنے سے، جلد پہ ٹھنڈا پانی ڈالنے سے اسے سکون ملے، تو اس کی دعا لیڈم بال ہی ہوگی۔ رنجیم ایکوا اس میں بھی بہت زیادہ کثرت کے ساتھ پیشاب آتا ہے۔ مریض کو ہر آدھے گھنٹے کے بعد باتھ روم تک جانا پڑتا ہے اور پیشاب کرنے کے بعد پیشاب کے قطرے ٹپکتے رہتے ہیں۔ تو اگر اس قسم کی علامات ہو تو یہ دعا ایک زبردست دعا ثابت ہوتی ہے اور مریض کو شفا یاب کر دیتی ہے۔ پلسا ٹیلا اس کی عام طور پر مریض خواتین ہوتی ہیں اور وہ بھی پلسا ٹیلا کا کریکٹر اس میں نظر آتا ہے، یعنی کہ ہمدردی پسند ہوتی ہے، انہیں پیاس کم لگتی ہے، منہ خشک ہوتا ہے، پراٹھا وغیرہ ہضم نہیں ہوتا ہے اور اس مریض کو لگاتار جو پیشاب ہے رات کے وقت، یعنی کہ سکون کی حالت میں پلسا ٹیلا کے مریض کو زیادہ پیشاب آتا ہے، لیکن چلتے پھرتے کام کاج کرتے ہوئے اس سے پیشاب کی حاجت کم ہو جاتی ہے، پیشاب قطرہ گرتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ اگر کھانسی وغیرہ ہو تو اس کے ساتھ پیشاب کا ایک آدھ قطرہ خارج ہو جاتا ہے۔ سیبل سلوٹا میں بھی اگر پروسٹیٹ بڑھ جائے تو ان کی وجہ سے جو پیشاب کی لگاتار حاجت ہوتی ہے تو سیبل سلوٹا ایک اچھا کام کرتی ہے۔ دوستو، اس کے علاوہ بھی اور بھی کافی ساری ادویات ہیں، لیکن موٹی چند ادویات جن کا ذکر یہاں کرنا ضروری تھا وہ میں نے کر دیا ہے۔ باقی اگر کسی کی کانسٹیٹیوشن یا ذہنی علامت آپ کو مل جائے تو وہ دعا ضرور دیں اور وہ دعا شافی ثابت ہوگی۔ دوستو، اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔